अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मस्जिद नबवी शरीफ में 2 अगस्त 2024 और 27 मुहर्रम 1446 हिजरी को दिए गए खुतबा जुमा का उर्दू तर्जमा यूट्यूब चैनल दुनिया दीन पर पेश किया जा रहा है। तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने दिन और रात को एक दूसरे के आगे पीछे आने वाला बनाया। उसके लिए जो नसीहत हासिल करना चाहे या शुक्र अदा करना चाहे, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो अकेला है, उसका दुनिया व आखिरत में कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, जिनके ज़रिए अल्लाह ताला ने बेनूर आँखें, बहरे कानों और ढके बंद दिलों को खोला। ए अल्लाह रहमतें और सलामती नाजिल फरमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके साथियों पर, जिन्होंने दुनिया में इताअत और तकवा के साथ ज़िंदगी गुजारी। हम्द व सलात के बाद मुसलमानों, सबसे बड़ी नसीहत हमारे परवरदिगार का ये फरमान है, वत्तकुल्लाह अल्लज़ी इलैहि तुहशरून। अल्लाह ताला से डरो जिसकी तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। और इसी तरह अल्लाह ताला का ये फरमान भी, वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नकुम मुलाक़ूहु वबश्शिरिल मुमिनीन। अल्लाह ताला से डरो और जान लो कि तुम उससे मिलने वाले हो, और ईमान वालों को खुशखबरी दे दीजिए। यकीनन इंसान ज़िंदगी में अल्लाह ताला की मुख्तलिफ ऐसी कौनी निशानियों को महसूस करता है जिनसे उसे इबरत और नसीहत हासिल करनी चाहिए। मौसम गर्मा जारी और सारी है जिसे हम झील रहे हैं, जिसने लोगों को सख्त गर्मी और तपश से बचने के लिए मुतअद्दिद असबाब इख्तियार करने पर आमादा किया है। जबकि वो एक ख़त्म हो जाने वाली और फना होने वाली दुनिया में है, फिर उन्हें दारुल बका के लिए कैसे असबाब इख्तियार करने चाहिए, जहाँ या तो उनका ठिकाना दायमी जन्नत होगा या दहकती हुई आग होगी। बेशक अक्लमंद आदमी जब अल्लाह ताला की कौनी निशानियाँ और उसकी वाज़े आयात देखता है तो मौके को गनीमत समझता है और हर उस अमल के ज़रिए आखिरत की तैयारी करता है जो उसके परवरदिगार को राज़ी कर दे, ताकि वो अब्दी कामयाबी और उखरवी कामरानी का सबब बन सके और उसे समेट सके। ज़रूरी है कि मौसम गर्मा की शिद्दत हमें इस दारे फ़ानी से रुखसत होने के बाद वाले उस घर की याद दिलाए जिसमें हौलनाक हालात और खौफनाक मनाजिर होंगे। अल्लाह ताला का इरशाद है, वक़ालू ला तन्फिरू फ़िल हर कुल नारु जहन्नम अशद्दु हर्रन लौ कानू यफ़क़हून। और उन्होंने कहा, इस गर्मी में मत निकलो, कह दीजिए जहन्नम की आग कहीं ज़्यादा गर्म है, काश वो समझते होते। सरकशी और नाफरमानी के ज़रिए अपने आप पर ज़्यादती करने वाले ए इंसान, मौका हाथ से निकल जाने से पहले पहले रहमान से सच्ची तौबा करने में जल्दी कर। ए गफलत में पड़े हुए इंसान, अपने खालिक के हकूक़ को याद कर। सख्त गर्मी से सख्त तरीन हालात और खौफनाक मनाजिर को याद रख, जो इस ख़त्म होने वाली दुनिया से कूच करने के वक्त रोनमा होंगे। इरशाद बारी ताला है, अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून लियौमिन अज़ीम यौम यक़ूमुन नासु लिरब्बिल आलमीन। क्या ये लोग यकीन नहीं रखते कि वहाँ उठाए जाने वाले हैं एक बहुत बड़े दिन के लिए, जिस दिन लोग रब्बुल आलमीन के लिए खड़े होंगे। हदीस पाक में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन, क़यामत के रोज़ लोग पसीनों में शराबूर होंगे और हालत ये होगी कि उनका पसीना ज़मीन पर 70 हाथ तक फैल जाएगा और मुंह तक पहुंचकर कानों को छूने लगेगा। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। और इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, तमाम लोग अपने आमाल के बकदर पसीने में शराबूर होंगे। चुनाचे उनमें से बाज़ लोग वो होंगे जिनके टखनों तक पसीना होगा, बाज़ ऐसे होंगे जिनके घुटनों तक पसीना, और बाज़ ऐसे होंगे जिनकी कमर भी पसीने में डूबी होगी, और बाज़ वो लोग होंगे जिनके लिए उनका पसीना लगाम बन जाएगा। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। अल्लाह के बंदो, कामयाब वही होगा जिसने फ़राइज़ की हिफाजत की। निजात उसी की है जो अपने रब के सामने खड़ा होने से डर गया और हलाकत में डालने वाले बुरे अमाल से उसने परहेज़ किया। ए अल्लाह, हमें अपना डर नसीब फरमा, हमें अपनी नाफरमानी से बचा और हमें नेकियों में जल्दी करने वालों में शामिल फरमा। ए अल्लाह, हम तुझसे बख्शिश मांगते हैं, बस तू हमें मुआफ़ फरमा। हम तुझसे तौबा करते हैं, तू हमें बख्श दे और रहमतें नाजिल हों हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके साथियों पर। तमाम तारीफ़ें एक अल्लाह के लिए हैं और दुरूद व सलाम नाजिल हों उन पर जिनके बाद कोई नबी नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा बाद,
لوگوں دنیا کی گرمی سے بڑی آگ کی گرمی کو یاد کرو، نیک اعمال کو اپنی ڈھال بنا لو، اللہ تعالیٰ کے غضب کا سبب بننے والے اعمال سے دوری اختیار کرو۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب گرمی کی شدت زیادہ ہو جائے تو نماز کو ٹھنڈی کر کے پڑھو، کیونکہ گرمی کی شدت جہنم کے جوش مارنے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ دوزخ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ اے میرے پروردگار، آگ کی شدت کی وجہ سے میرے بعض حصے نے بعض کو کھا لیا ہے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اسے 2 سانس لینے کی اجازت دی، ایک سانس جاڑے اور سردی میں اور دوسرا سانس گرمی کے موسم میں۔ اب انتہائی سخت گرمی اور سخت سردی جو تم لوگ محسوس کرتے ہو وہ اسی سے پیدا ہوئی ہے۔ اسے بخاری و مسلم نے روایت کیا ہے۔ اللہ کے بندو، ربانی، کونی اور شرعی نشانیوں سے نصیحت پکڑو۔ بس جس نے نصیحت حاصل کی، عبرت پکڑی، بات کو مان لیا اور تقوی اختیار کیا تو وہ اپنے رب کی رحمت سے ہمیشہ والی کامیابی اور بہت بڑی کامرانی میں ہوگا۔ ارشاد باری تعالی ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ۔ اور اس دن سے ڈرو جس میں تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر ہر شخص کو پورا دیا جائے گا جو اس نے کمایا اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اے اللہ، دن اور رات کے آنے جانے کے برابر رحمت و سلامتی نازل فرما ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اے اللہ، ان کی آل اور تمام اصحاب پر بھی سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، ہمیں اپنا سایہ عطا فرما جس دن تیرے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اے اللہ، ہم سب کو معاف فرما۔ اے اللہ، تمام فوت شدگان مسلمان مردوں عورتوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، ہمارے حکمران اور ان کے ولی عہد کو توفیق عطا فرما، ان کے عمل کو اپنی رضا میں شامل فرما، انہیں صحت و عافیت اور توفیق و سیدھی راہ عطا فرما۔ اے اللہ، مسلمان تمام حکمرانوں کو اپنی رعایا کے لیے بہترین کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے سب سے زیادہ عزت والے رب، اے اللہ، ہمارے نفسوں کو تقوی عطا فرما اور انہیں پاک کر دے، تو بہتر پاک کرنے والا ہے۔ اے اللہ، ہر جگہ مسلمانوں کی حفاظت فرما، ان کی تکلیفوں کو دور فرما، انہیں غموں سے نجات عطا فرما، ان کی اپنے اور ان کے دشمنوں کے خلاف ان کی مدد فرما۔ اے مضبوط اور زبردست ذات، اے اللہ، تمام مسلمانوں کی ہر جگہ مدد فرما۔ اے اللہ، مسلمانوں کے دکھ تکلیف دور کر دے۔ اے اللہ، ہر جگہ مسلمانوں کی مدد فرما۔ اے اللہ، ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں بائیں، اللہ ہر جگہ سے مدد فرما۔ اے اللہ، جو ہمارے خلاف اور اسلام اور مسلمانوں کے خلاف اللہ بری تدبیر کا سوچے، اللہ تو انہیں ان کے نفسوں کے اندر ہی مشغول کر دے۔ اے اللہ، تو بالکل پاک ذات ہے، بہت سب سے بڑی ذات ہے، نہیں ہے کوئی اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی نہ گناہ سے بچنے کی طاقت اور نہ ہی گناہ سے بچنے کی طاقت اور نہ ہی نیکی۔ مسجد نبوی شریف کے خطبہ جمعہ کا اردو ترجمہ آپ نے یوٹیوب چینل دنیا و دین پر سماعت فرمایا۔ ترجمہ و آواز ابو محمد عطا اللہ بن عبد المجید PhD اسکالر، مدینہ یونیورسٹی۔ قرآن سمجھیں، قرآن سمجھائیں، دوسروں کو بھی قرآن سمجھنے کی دعوت دیں، نماز اور مسنون اذکار بھی سمجھ کر پڑھیں۔ اپنی دعاؤں میں اس ناچیز محمد ایوب قصوری کو بھی یاد رکھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی دنیا و آخرت اچھی کر دے۔